यूट्यूब चैनल पर आप दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। बैरून मुल्क सफ़र करने वालों के लिए बहुत अहम तरीन अपडेट और वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम उन ममालिक का जिक्र करेंगे जिनका वीज़ा पाकिस्तान से नहीं लगता, कहीं और से लगता है। वो वीज़ा कहाँ से लगता है इसके ऊपर भी बात करेंगे। और आज की इस वीडियो में उन लोगों के इंटरव्यूज़ और गुफ्तगू भी आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे जो इन कठिन मराहल से गुज़रे हैं। जानिएगा बहुत कुछ आज की इस वीडियो में। वीडियो तवील हो सकती है लेकिन इन्फॉर्मेटिव है, बहुत कीमती है। हमारे साथ हमारे YouTube चैनल पर मौजूद रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम। इस उम्मीद के साथ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, खुश खुर्रम होंगे, भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो चलते हैं ख़बर की तफसील की जानिब। ख़बर की तफसील के मुताबिक कठिन मरहला वो ममालिक जिनका वीज़ा पाकिस्तान से नहीं कहीं और से लगता है। बैरून मुल्क तालीम का हसूल हो, शादी के बाद ससुराल वालों के पास जाना हो या शादीशुदा बेटी से मुलाकात की ख्वाहिश किसी पाकिस्तानी को बैरून मुल्क जाने पर मजबूर कर दे तो वीज़े का हसूल पाकिस्तानियों के लिए मुश्किल हो जाता है। ख़ासकर अगर वीज़ा भी ऐसे मुल्क का हासिल करना हो जिसका सफारत खाना पाकिस्तान में मौजूद ना हो या उसका वीज़ा शख्सन मौजूद ना हो तो ये मुश्किल डबल हो जाती है। न्यूजीलैंड, फ़िनलैंड, स्कॉटलैंड, क्रोएशिया और बल्गारिया वगैरह शामिल हैं, जबकि ऑस्ट्रिया, कनाडा, यूनान, स्वीडन, डेनमार्क और कई दीगर ममालिक ऐसे हैं जिनके सफारत खाने या हाई कमीशन तो पाकिस्तान में मौजूद हैं लेकिन उनके वीज़ा सेक्शन नहीं हैं या फिर बंद कर दिए गए हैं। इस सूरत हाल के बायस लाहौर की सारा आमद जैसे पाकिस्तानी शहरियों के लिए बैरून मुल्क जाने का ख्वाब एक मुश्किल और पेचीदा सफ़र में तब्दील हो जाता है। सारा एक तालिबा हैं और उन्होंने आला तालीम के लिए ऑस्ट्रिया की एक यूनिवर्सिटी के लिए स्कॉलरशिप हासिल की है, लेकिन जब उन्होंने ऑस्ट्रिया का वीज़ा हासिल करने की कोशिश की तो उन्हें पता चला कि वो अपनी दरख्वास्त बराह रास्त पाकिस्तान में जमा नहीं करा सकती। इसके लिए उन्हें अपने दरख्वास्त ईरान में ऑस्ट्रिया के सफारत खाने भेजना होगी, जिसके लिए उन्हें एक तवील और कठिन मरहले से गुज़रना पड़ा। उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि मैंने सोचा था कि पाकिस्तान में सफारत खाने का मतलब ये होगा कि मैं यहाँ से दरख्वास्त दे सकूँगी, लेकिन जब पता चला कि ये सफारत खाना वीज़ा की दरख्वास्तें प्रोसेस नहीं करता तो ऐसे लगा जैसे मेरे सामने दीवार खड़ी हो गई हो और मैं ये सोचने पर मजबूर हो गई कि आगे कैसे बढ़ा जाए। सारा की कहानी मुनफरद नहीं, हज़ारों पाकिस्तानी शहरी ऐसे ही चैलेंजेस का सामना करते हैं जब वो इन ममालिक के वीज़ा के लिए दरख्वास्त देते हैं जिनके पाकिस्तान में वीज़ा सेक्शन मौजूद नहीं। इस सूरत हाल की वजूहात मुख्तलिफ हो सकती हैं, जिनमें सफारती पेचीदगियाँ, लॉजिस्टिक मसाइल और माशी अवामिल शामिल हैं। रावलपिंडी के एक कारोबारी मोहम्मद आरिफ को भी ऐसी ही मुश्किल का सामना करना पड़ा। उन्हें क्रोएशिया में एक कारोबारी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी गई, लेकिन पता चला कि उन्हें वीज़ा के लिए दरख्वास्त देने के लिए पहले मुत्तहिदा अरब इमारात या ईरान जाना पड़ेगा। उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि मुझे क्रोएशिया के वीज़ा के लिए दरख्वास्त देने से पहले UAE का वीज़ा हासिल करना पड़ा। ये सिर्फ खर्च की बात नहीं, ये मेरे कारोबार से दूरी का वक्त और गैर यकीनी सूरत हाल है। बहुत से ममालिक के पाकिस्तान में सफारत खाने हैं लेकिन मकामी सतह पर वीज़ा प्रोसेस नहीं करते क्योंकि उनके पास सफारती वसाइल की कमी होती है। कुछ ममालिक अपने वीज़े प्रोसेसिंग को एक ही इलाक़ाई मरकज़ में मरकूज़ करने को तरजीह देते हैं ताकि ऑपरेशंस को मुनज़्ज़म किया जा सके। बाज़ ममालिक के पास पाकिस्तान में वीज़ा दरख्वास्तों के बड़े हुजम को संभालने के लिए मुनासिब इंफ्रास्ट्रक्चर या अमला नहीं होता। नतीजतन पाकिस्तानी दरख्वास्तों को अपनी दस्तावेज़ात दूसरे ममालिक में मौजूद सफारत खानों को भेजनी पड़ती हैं, जिससे अखराजात, ताख़ीर और मज़ीद पेचीदगियों का सामना करना पड़ता है। दूसरे ममालिक में मौजूद सफारत खानों के ज़रिए वीज़ा के लिए दरख्वास्त देने का अमल अक्सर इजाफी अखराजात का बायस बनता है, जो कि बहुत से दरख्वास्त गुज़ारों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो सकता है। इन अखराजात में बैनुल-अक़वामी कुरियर सर्विसेज, ज़्यादा वीज़ा फ़ीस, करेंसी की तब्दीली की वजह से
بایومیٹرک اپائنٹمنٹ کے لیے سفر اور ممکنہ قانونی یا ترجمے کی فیسیں شامل ہیں۔ کئی پاکستانی خاندانوں کے لیے یہ اخراجات غیر معمولی بوجھ بن جاتے ہیں۔ یہ زائد اخراجات بیرون ملک تعلیم، کاروبار یا سیاحت کے فروغ کے لیے سفر کو ایک مشکل ہدف بنا دیتے ہیں۔ احسن ملک ایک کاروباری آدمی ہیں، ان جیسے کئی لوگوں کے لیے یہ صورتحال خاصی چیلنجنگ ہوتی ہے، جو کاروباری معاملات کے لیے ویزا حاصل کرنے کی خواہش مند ہیں۔ اضافی اخراجات اور تاخیر نے ان کے کاروبار کو تقریباً ناکام بنا دیا ہے۔ میں نے اپنے کاروبار کے سلسلے میں کچھ منصوبے بنائے تھے تاکہ پاکستان کے ساتھ اسے بیرون ملک بھی پھیلایا جائے، لیکن مجھے ویزا درخواست دینے کے لیے ابوظہبی جانا پڑا۔ ابوظہبی جانے اور ہفتوں تک انتظار کرنے کے اضافی اخراجات نے میرے لیے شدید مشکلات پیدا کی۔ مجھے اپنے خواب کو ترک کرنے کا خیال بھی آیا۔ یہ مشکلات پاکستانی شہریوں کی زندگیوں پر گہرا اثر ڈالتی ہیں۔ سارا اور حسن جیسے مسافر خود کو ایک ایسے دوراہے پر پاتے ہیں جہاں بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے، اپنے عزیزوں سے ملنے یا نئے مواقع کی تلاش کے خوابوں پر غیر یقینی کی دھند چھا جاتی ہے۔ ایسے درخواست گزاروں کے لیے بطور کنسلٹنٹ کام کرنے والے آصف احمد کا کہنا ہے کہ دستاویزات کو بیرون ملک بھیجنے کے لیے اضافی اخراجات، فیسوں کے لیے غیر ملکی کرنسی کے مسائل اور طویل انتظار نے اس عمل کو مزید مشکل بنا دیا ہے۔ بہت سے درخواست گزار اس بات پر بھی فکر مند ہیں کہ پروسیسنگ سفارت خانوں کے ساتھ براہ راست رابطے کی کمی سے وہ بے بس محسوس کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ معاشی اثرات انفرادی درخواست گزاروں تک محدود نہیں رہتے۔ جب پاکستانی طلباء، کاروباری افراد اور سیاح آسانی سے ویزا حاصل کرنے میں ناکام رہتے ہیں تو اس سے ان کے ذاتی اور پیشہ ورانہ ترقی کے مواقع محدود ہو جاتے ہیں۔ اس کا پاکستان کی معیشت پر بھی برا اثر پڑتا ہے، کیونکہ ملک کے ممکنہ ترسیلات زر، بین الاقوامی تجارتی معاہدے آمدنی سے محروم ہو جاتا ہے۔ بیرون ملک سفر میں یہ رکاوٹیں ثقافتی تبادلے اور سافٹ ڈپلومیسی کو بھی متاثر کرتی ہیں، وہ شعبے جہاں پاکستان کو زیادہ فعال عالمی شرکت سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ آصف احمد کا مزید کہنا تھا کہ سفارتی سطح پر بہت سے ممالک پر زور دیا جا رہا ہے کہ یہ ممالک مقامی ویزا پروسیسنگ سیکشن قائم کر دیں یا زیادہ قابل رسائی علاقائی مراکز بنائیں۔ ویزا درخواست کے عمل کو آسان بنانے سے نہ صرف مسافروں کو فائدہ ہوگا بلکہ سفارتی اور اقتصادی تعلقات کو بھی تقویت ملے گی۔ یہ تھی آج کی وہ خبر جس میں پاکستان کے ساتھ ان ممالک کے تعلقات کی بات کی گئی، ویزوں کی بات کی گئی جن ممالک کے ویزے پاکستان سے نہیں بلکہ ان کے لیے ایران یا ابوظہبی کے لیے سفر کرنا پڑتا ہے۔ متحدہ عرب امارات تک سفر کرنا کافی مشکل اور مہنگا پڑتا ہے اور اس سے اخراجات بڑھ جاتے ہیں، اور ویزا پروسیسنگ پاکستان میں نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کے کاروبار بھی اس سے ڈسٹرب ہوئے ہیں، کیونکہ معاملہ جب ایران اور دوسرے ملک تک جاتا ہے اس سے ایک تو اخراجات بڑھتے ہیں، دوسرا ان لوگوں کے لیے جو عمل کرنا ہوتا ہے وہ تاخیر کا شکار ہوتا ہے، اور یوں سفارتی اور اقتصادی تعلقات جو ہیں وہ بھی متاثر ہوتے ہیں اور کاروباری حضرات کے لیے تو خاصی مشکلات بن جاتی ہیں۔ امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ اس طرح کی آنے والی ویڈیوز کے لگاتار نوٹیفیکیشن آپ دوستوں تک بر وقت پہنچتے رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، نئی خبروں کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔